बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। मलिक रियाज ने अपने दफ्तर में बैठे हुए मेहमानों से पूछा, जनरल के हाथ से चाय पिलाऊं या ब्रिगेडियर के? वहां मौजूद मेहमानों पर तो सख्ती की हालत थी। मलिक रियाज खुद ही बोले, चले जनरल से पिलवाता हूँ। उन्होंने इंटरकॉम उठाया और किसी को कॉल किया और कहा कि जनरल साहब जरा आइएगा, आपको कुछ लोगों से मिलवाना है। कुछ ही देर में एक रिटायर्ड जनरल कमरे में दाखिल हुए। इब्तदाई सलाम दुआ के बाद मलिक रियाज ने रिटायर्ड जनरल से कहा, जरा चाय तो मंगवाइए। उन्होंने किसी को फोन किया और कुछ ही देर में एक शख्स चाय की ट्रे लिए कमरे में दाखिल हुआ। उसने चाय की ट्रे रखी और वापस चला गया। मलिक रियाज से जो लोग मिलते रहे हैं या उन्हें करीब से जानते हैं, वो इस बात के बारे में आपको बता सकते हैं कि मलिक रियाज का बात करने का अंदाज बहुत कैजुअल था। वो बहुत इनफॉर्मल अंदाज में बात करते थे, बहुत ज्यादा फॉर्मेलिटीज में नहीं पड़ते थे। उन्होंने अपने उसी कैजुअल अंदाज में कहा, चाहते फड़ाई जनरल साहब से, और कहा चीनी भी पा दे। जनरल साहब को नौकरी करनी थी, जाहिर है अपने बॉस को ना नहीं कह सकते थे। इसमें उनका तो कोई कसूर नहीं था, वो तो नौकरी कर रहे थे। ये तो मलिक रियाज की रौनक थी, जो अपने जो उनके यहाँ काम करते थे लोग उनको इस तरह से ट्रीट करते थे, और ये कोई एक्सेप्शन नहीं थी। मलिक रियाज के पास इस तरह के मुताद्दिद लोग काम करते थे। आप ये सुनकर हैरान होंगे कि शायद दुनिया में ऐसी कोई और मिसाल नहीं मिलती हो जहां पर कोई इदारा जब मुलाजमत के लिए इश्तिहारात दे तो वो उसमें बाकायदा तौर पर लिखे कि लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे से रिटायर होने वालों को तरजीह दी जाएगी, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के साबका जजेस को तरजीह दी जाएगी, ब्यूरोक्रेट्स के ग्रेड्स मेंशन करते थे। आपका एक जो आपका इदारा है, जो मलिक रियाज का इदारा है, बहरिया टाउन, ये तो ज़ाहिर एक जिस तरह से कंस्ट्रक्शन कंपनी होती है या कोई हाउसिंग कंपनी होती है जो घर बना के लोगों को देती है, या प्लॉट्स ज़्यादातर तो बनाते हैं। तो अगर आप किसी सिविल इंजीनियर को, किसी इलेक्ट्रिकल इंजीनियर को हायर करने की बात करें, या फिर आपका इतना बड़ा सेटअप है, आप सिक्योरिटी के मामलात के लिए कहें, नहीं, वो उमूमी तौर पर हायर जो ग्रेड्स होते थे उनसे रिटायर होने वाले फौजियों को नौकरी में तरजीह देते थे। और जाहिर है वो इतनी पुरकशिश तनख्वाहें ऑफर करते थे कि लोग उनको मना नहीं करते थे और लोग उनकी नौकरी हासिल करने के ख्वाहां रहते थे। लेकिन ऐसा क्यों करते थे मलिक रियाज? इसका इकरार, बल्कि इकरार जुर्म, वो अपने एक टीवी इंटरव्यू में कर चुके हैं। जी हाँ, अगर आप फाइल के नीचे पहिए लगाते थे तो इसका यह मतलब है कि पाकिस्तान के कानून के मुताबिक रिश्वत लेना और देना दोनों ही जुर्म है। और मलिक रियाज इतने बेखौफ और खतर थे कि उन्होंने टीवी पर बैठ के अपने इस जुर्म का इकरार किया और कहा कि हाँ, वो फाइल के नीचे पहिए लगा देते थे। पहिए से मुराद माली रिश्वत भी हो सकती है कि आप किसी को कैश की शक्ल में पैसे दे दें, और या फिर ये हो सकती है कि वो अपने ज़राए, अपने उस रसूख को इस्तेमाल करें कि जैसे कि वो रिटायर्ड फौजियों को, रिटायर्ड हाई लेवल यानी जनरल लेवल, ब्रिगेडियर लेवल फौजियों को वो अपने यहाँ रिक्रूट करते थे, उन्हें नौकरी देते थे, और जहाँ कहीं उनका काम फंसता था वो उन्हें इस्तेमाल करते थे। इसी तरह से रिटायर्ड जजेस को भी वो हायर करते थे अपने यहाँ काम करने के लिए, रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स को, ताकि उनका असर रसूख वो इस्तेमाल कर सकें। रिश्वत सतानी का जो उनका ये काम था, ये यहीं पे ख़त्म नहीं होता। रिश्वत की इससे और बहुत बड़ी बड़ी मिसालें हैं। मसलन वो मुल्क के सियासतदानों को भी रिश्वत देते थे। आसिफ अली जरदारी इसकी एक मिसाल है, नवाज शरीफ इसकी एक मिसाल है। जरदारी को मुबैना तौर पर उन्होंने जो लाहौर का जो बिलावल हाउस है वो उन्होंने मना कर दिया। इसी तरह से जब नवाज शरीफ जनरल मुशर्रफ के दौर में वापस आए तो उन्होंने उनको तोहफे में बुलेट प्रूफ लैंड क्रूजर गाड़ियां दी, गाड़ी नहीं, गाड़ियां एक से शायद। ये मलिक रियाज का तरीक़ेकार था, जो उनका स्टाइल ऑफ डूइंग बिजनेस था, और वो इसको हरगिज बुरा नहीं समझते थे। वो समझते थे कि द एंड जस्टिफाइज द मीन्स, यानी आप जब कुछ हासिल करना चाहते हैं तो इससे कोई गर्ज नहीं है कि आप वो कैसे हासिल करते हैं, बस ये अहम है कि क्या आप वो हासिल कर पाते हैं या नहीं। एंड जस्टिफाइज द मीन्स अकॉर्डिंग टू मलिक रियाज। आज हम मलिक रियाज की बात क्यों कर रहे हैं? इसलिए कि कराची का बहरिया टाउन
कराची का बहरिया टाउन इतना बड़ा है कि मलीर से, जो लोग कराची से वाकिफ हैं वो जानते हैं कि मलीर का रकबा कितना ज़्यादा है। मलीर के पूरे रकबे से ज़्यादा इस वक्त जो बहरिया टाउन है उसका रकबा है। और जो लोग यहाँ अमेरिका में हमें देख रहे हैं, यकीनन आप लोग मैनहट्टन से वाकिफ होंगे। मैनहट्टन से दुगना साइज है कराची के बहरिया टाउन का। लेकिन ये हमेशा इतना नहीं था, इतना बड़ा नहीं था बहरिया टाउन। बहरिया टाउन को इजाज़त मिली थी 16,000 एकड़ की, और आज का बहरिया टाउन 34,000 एकड़ से ज़ायद है। मैं अभी इस स्टोरी के लिए जब कुछ रिसर्च कर रहा था तो बाज़ जगह पे तो मुझे स्टैगरिंग नंबर्स नज़र आए, 40,000, कहीं 46,000 भी नज़र आए। लेकिन हम अगर बहुत कंजर्वेटिव एस्टिमेट पे भी जाते हैं तो 34-35,000 एकड़ से कम इस वक्त का बहरिया टाउन नहीं है। और अब सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने उनकी एनओसी कैंसिल कर दी है, जिसका मतलब ये है कि अब वहां पर प्लॉट्स की सेल नहीं हो पाएगी और ना ही वो इश्तिहारात दे पाएंगे कराची बहरिया टाउन के लिए। अभी तो ये सिर्फ कराची बहरिया टाउन की बात हो रही है। कराची बहरिया टाउन की अहमियत इससे बहुत ज्यादा है। इस वक्त पाकिस्तान की सियासत में इसी बहरिया टाउन कराची ने हलचल मचाई हुई है। वो किस तरह, जरा पीछे जाइए, सन 2019 की बात करते हैं। आपको साकिब निसार नाम के एक ढोंगी, एक कार्टून नुमा चीफ जस्टिस की याद दिलाते हैं, जिनका बुनियादी काम अदालतों में जेर इल्तवा मुकदमात को हल करवाना था। उनको, उनकी कोशिशें ये होनी चाहिए थी कि जो अदालतों में जेर इल्तवा मुकदमात हैं उनको तेज़ी से हल करवाया जाए, उन केसेस के फैसले कराए जाएं ताकि अवाम को इंसाफ मिल सके। वो क्या फरमा रहे थे? वो ये कर रहे थे कि वो बहरिया टाउन कराची में जो मलिक रियाज ने जो उनको ज़मीन जितनी अलॉट हुई थी उससे ज़्यादा जो थी उसके फैसले वो कर रहे थे। उन्होंने कहा कि जी मलिक रियाज को जितनी ज़मीन अलॉट हुई थी उन्होंने उससे बहुत ज़्यादा अक्वायर कर लिया, यानी कि ले ली है। अगर हम उसे सही इस्तेलाह उसके लिए इस्तेमाल करें तो हथिया ली है, कब्जा कर लिया है। और साकिब निसार अपने तमाम काम छोड़ के, उस वक्त हम आपको याद दिला दें 1.5 लाख के करीब मुकदमात थे जो जेर इल्तवा थे। लोग एड़ियां रगड़ रहे थे, लोगों ने अपनी जायदादें बेच दी थी इंसाफ के हसूल के लिए। और साकिब निसार किस कदर मकरूह लोग हैं ये क्या कर रहे थे? ये बहरिया टाउन कराची के मसले को हल करवाने के लिए वहां पर बोलियां लगवा रहे थे। बोली शुरू हुई 1,000 अरब रुपए से। अगर मलिक रियाज ने कोई गलत काम किया था तो आपको उसको सजा देनी चाहिए थी। आपने किस तरह से ये तय कर लिया कि आप उस पर जुर्माना करने की बोलियां लगाएंगे? मलिक रियाज ने फौरन हाथ खड़े कर दिए। उसने कहा नहीं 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 नहीं, ये तो बहुत ज्यादा है, 1,000 अरब का जुर्माना, उफ ये तो बहुत ज्यादा है। हालांकि मलिक रियाज के लिए ये कुछ भी नहीं था। जितना पैसा भी हम थोड़ी देर में आपको बताएंगे कि उन्होंने वहां से कितना पैसा कमाया। मलिक रियाज के लिए ये कोई बड़ी बात नहीं थी। लेकिन साकिब निसार, बीइंग साकिब निसार, उन्हें शौक था लाइमलाइट पे रहने का, उन्हें शौक था ड्रामेबाजियां करने का, जिस तरह से आजकल भी कुछ लोगों को है। उस पर हम बाद में बात करेंगे किसी और शो में, बल्कि आज के शो में शायद वक्त ना मिल पाए। तो उन्होंने अपनी ये ज़ाती तशहीर जारी रखी और बात जो है वो फिर आकर रुकी के 460 अरब डॉलर्स। साउंड्स फेमिलियर राइट? 460 अरब डॉलर, सॉरी 460 अरब रुपए, 460 अरब रुपए में बात तय हुई कि 460 अरब रुपए का जुर्माना मलिक रियाज को किया जाएगा, क्योंकि उन्होंने उससे ज्यादा जमीन हथिया ली है जो उनको अलॉट हुई थी। उन्हें अलॉट कितनी हुई थी? 16,000 एकड़, और उन्होंने हथिया कितनी ली? 34,000 एकड़ से भी शायद, दुगने से भी ज्यादा। लेकिन कैसे? सिंध में तो जरदारी बहुत भारी है, जरदारी सिंध में सबसे भारी है, लेकिन वो सिंध पे भी भारी है। वो सिर्फ सिंध में भारी नहीं है, वो सिंध पे भी भारी है, क्योंकि जाहिर है सिंध में जरदारी के बगैर तो कुछ हो नहीं सकता। और उस वक्त भी वहां पर पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी। पीपल्स पार्टी की हुकूमत तो खैर राजा दाहिर के फौरन बाद ही आ गई थी, तब से ये वहां हुकूमत कर रहे हैं, तब से इनकी हुकूमत है, ये बहुत पुराने वहां पे हुकूमत कर रहे हैं। तो उस वक्त भी इनकी हुकूमत थी। कैसे मलिक रियाज ने इतनी जमीन हथिया ली? हम बताते हैं आपको। गुंडागर्दी के जरिए, जिसमें उनको जरदारी की जो इस वक्त सदर है उन्हें सरपरस्ती हासिल थी, और किस तरह से बदनाम जमाना पुलिस ऑफिसर राव अनवार
چلتی پھرتی مکرو اگر کوئی شکل ہو کسی انسان کی، کسی پولیس آفیسر کی جس نے پولیس کے مقدس پیشے کو اتنا بدنام کیا ہو جو راون وار نے کیا ہے. دیکھیں میں کیوں کہہ رہا ہوں پولیس ایک مقدس پیشہ ہے. پولیس لوگوں کی حفاظت کرتی ہے، لیکن ایسے مکرو لوگ جب پولیس میں بھرتی ہو جاتے ہیں، ان کو بھیڑیے سے بھی تشبیہ نہیں دی جا سکتی. بھیڑیا بھی شاید اپنی بھوک کے تحت، اپنے کوئی شکاری جبلت کے تحت لوگوں کو پکڑتا ہوگا یا جانوروں کو نشانہ بناتا ہوگا. یہ تو ان سے بھی بدتر ہے. یہ تو بلا وجہ معصوم لوگوں کو تنگ کرتے ہیں صرف اپنی نوکری کو طوالت دینے کے لیے، اپنا اثر و رسوخ بڑھانے کے لیے. جو ملیر کے علاقے کے جو وہاں کے قریبی گاؤں تھے، وہاں پر لوگوں کی زمینوں پر زبردستی قبضے کروائے گئے ان مکرو لوگوں کے ذریعے، راون وار جیسے لوگوں کے ذریعے. انہیں پکڑ کے زبردستی بے دخل کیا گیا، لوگوں سے اونے پونے داموں ان کی زمینیں خریدی گئیں، لوگوں کو باقاعدہ ٹارچر کیا گیا، تشدد کر کر کے ان کو ان کے گھروں سے بے دخل کیا گیا، زبردستی ان سے زمینیں ہتھیائی گئیں. اور اس طرح 16,000 ایکڑ پھیل کر 34,000 ایکڑ ہو گئی. اب کچھ اندازہ ہے کہ یہ کتنا بڑا رقبہ ہے. اگر آپ پوائنٹ اے سے پوائنٹ بی تک، اگر ہم اس کو زمین کو ایسے فلیٹ پھیلا دیں اور آپ گاڑی میں بیٹھیں اور ہائی وے کی سپیڈ سے چلائیں، مطلب 60 کلومیٹر 70 کلومیٹرز این آور کی سپیڈ سے چلائیں، آدھے گھنٹے میں بھی آپ اس اینڈ تک نہیں پہنچ پائیں گے. اتنی زمین، جیسے میں نے کہا کہ اتنی بڑی زمین جو نیو یارک کا مینہٹن پوری دنیا میں جو مشہور علاقہ ہے، 2 مینہٹن اس میں سما جائیں پھر بھی پورا نہ ہو. اتنی بڑی زمین کیسے ہتھیائی؟ ان ہتھ کنڈوں کے ذریعے. ان پر جرمانہ کیا ہونا چاہیے تھا؟ انہیں سزا ہونی چاہیے تھی. انہیں سزا ملی؟ نو. کیوں نہیں ملی؟ ثاقب نثار. اور کیا سبب ہوا؟ آصف زرداری جیسے لوگ، نواز شریف جیسے لوگ جنہیں یہ رشوت دیتے تھے، جو ان کی بیک پاکٹ میں تھے. اس کے بعد کیا ہوا؟ حالات تبدیل ہوئے. عمران خان کی حکومت آئی اور یہ جو جرمانہ تھا ان پر، یہ کس طرح پورا کیا گیا؟ اب ہم آپ کو لے چلتے ہیں جو القادر ٹرسٹ کا کیس ہے، جس میں اس وقت عمران خان اور ان کی اہلیہ کو قید میں رکھا ہوا ہے. لندن میں ایک کیس ہوا اور وہاں سے برطانیہ کی حکومت نے یہ کہہ کے کہ یہ پاکستان کی حکومت کا پیسہ ہے، وہ پیسے پاکستان بھجوائے. اب یاد رکھیے گا کہ ملک ریاض کو جرمانہ ادا کرنا تھا، اور جو لندن سے پیسہ آیا، جو برطانیہ سے پیسہ آیا، وہ بھی ملک ریاض کا تھا. ملک ریاض کو وہ جرمانہ جو ان پر بحریہ ٹاؤن کی زمین کی وجہ سے دینا تھا، وہ تو ان پر واجب تھا ہی تھا. جو لندن سے پیسہ آنا تھا وہ حکومت پاکستان کا تھا. لیکن وہ عدالت میں یہ کہہ کے جمع کرا دیا گیا کہ جو ملک ریاض پر جرمانہ ہے یہ اس کا حساب بن گیا. بدلے میں کیا ہوا؟ القادر یونیورسٹی. اس لیے عمران خان پر یہ الزام ہے کہ انہوں نے ملک ریاض سے جو القادر یونیورسٹی جو بنوائی انہوں نے اپنے ٹرسٹ کے لیے، وہ رشوت تھی. یعنی ملک ریاض کو صرف ایک جرمانہ ادا کرنا پڑا جو لندن سے ان کا آیا، جو یہاں پر ان کو 460 ارب روپے جمع کروانے تھے، وہ انہوں نے جمع نہیں کروائے. اس پر ظاہر ہے عمران خان کا موقف یہ ہے کہ اگر وہ اس پیسے کو برطانیہ سے نہیں آنے دیتے یا اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے تو وہ پیسہ شاید ضبط ہو جاتا یا پاکستان کو کبھی نہیں ملتا. اس لیے انہوں نے اس پیسے کو ایکسیپٹ کر کے، اور انہوں نے اپنی جیب میں نہیں رکھا بلکہ انہوں نے اسے عدالت میں جمع کرایا. ظاہر یہ معاملہ بھی زیر التوا ہے، یہ عدالت میں ہے، اس پہ دونوں طرف کے دلائل موجود ہیں. ہم نے اپنے دیکھنے والوں کے لیے تھوڑا سا اس کو ایکسپلین کرنے کی کوشش کی ہے. اب یہ معاملہ جو ہے، اسی کی وجہ سے جو ملک ریاض کہتے ہیں کہ مجھے مجبور کیا جا رہا ہے کہ میں عمران خان کے خلاف گواہی دوں، یہ بات بالکل درست ہے. اس وقت اسٹیبلشمنٹ کی پوری کوشش ہے کہ ملک ریاض آئیں اور عمران خان کے خلاف گواہی دیں، اور وہ یہ کہیں کہ جو القادر یونیورسٹی کا جو کیس ہے، جو اس میں عمران خان نے بطور رشوت ان سے وہ یونیورسٹی کی زمین اور اس پہ وہ جو یونیورسٹی بنوائی، اس کے بدلے میں جو 460 ارب روپے جو ان کے ذمے واجب الادا تھے، وہ دینے سے وہ ان کو ضرورت نہیں پڑی کہ وہ ان کی ادائیگی کریں. اور وہ معاملہ جو لندن سے پیسہ آیا تھا، جو ملک ریاض کے بارے میں یہ تھا برطانوی حکومت کو کہ یہ پیسہ پاکستانی حکومت کی ملکیت ہے، اس میں وہ معاملہ سیٹل ہو جائے. اس چیز پر وہ چاہتے ہیں کہ ملک ریاض آ کر گواہی دیں. ایک اور جو ایشو ہے وہ یہ کہ
عمران خان کی جو اہلیہ ہیں بشرا بی بی، ان کی ایک دوست جو فرح گوگی کے نام سے معروف ہیں، ظاہر ہے وہ بھی اس وقت پاکستان میں نہیں ہے، انہیں بھی ملک ریاض نے مبینہ طور پر رشوت میں زمینیں دی تھیں۔ یہ والا کیس بھی ہے جس پر ملک ریاض کی گواہی درکار ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ملک ریاض کیوں عمران خان کے خلاف گواہی نہیں دے رہے؟ انہوں نے کیوں اتنا بڑا خطرہ مول لیا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے ڈٹ گئے ہیں اس کے سامنے، اور وہ عمران خان کے خلاف گواہی دینے کے لیے تیار نہیں ہیں؟ ملک ریاض ہیز سین اٹ آل، ملک ریاض نے سب کچھ دیکھا ہوا ہے پہلے سے۔ وہ کبھی بھی کسی بھی سیاسی پارٹی، کسی بھی سیاسی لیڈر کے خلاف نہیں جاتے، اور یہی سبب ہے انہیں اس بات کا خدشہ ہے کہ کل اگر عمران خان دوبارہ سے اقتدار میں آ گئے، کل اگر عمران خان پھر سے وزیر اعظم بن گئے تو ان کا کیا ہوگا؟ ظاہر ہے اگر آج وہ عمران خان کے خلاف گواہی دیں گے تو کل جب عمران خان وزیر اعظم بن جائیں گے تو ہو سکتا ہے ان کے خلاف انتقامی کارروائی کریں۔ یہ خدشہ ہے ملک ریاض کو۔ ایک اور بات، ملک ریاض کو یہ بات بھی معلوم ہے کہ اس وقت عمران خان کے خلاف گواہی نہ دینے کے سبب ان کے خلاف یہ سختیاں ہو رہی ہیں، ان کے کاروبار کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے، اور اس کا اظہار وہ اپنے ٹویٹس میں کر چکے ہیں کہ ان پر سختیاں، ان کے کاروبار کو اس لیے بند کیا جا رہا ہے، ان پر سختیاں اس لیے کی جا رہی ہیں کیونکہ وہ عمران خان کے خلاف گواہی نہیں دے رہے۔ انہوں نے ظاہر ہے نام نہیں لیا، لیکن وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ وہ لوگ انہیں مجبور کر رہے ہیں کہ وہ عمران خان کے خلاف گواہی دیں۔ ظاہر ہے اگر یہ وقت گزر گیا اور عمران خان پھر سے اقتدار میں آ گئے تو ملک ریاض کو پوری امید ہے کہ وہ آج جو بھی ان کے اقدامات ہیں انہیں وہ اپنی قربانیوں کے طور پر پیش کریں گے، اور آپ اندازہ لگائیے کہ اس قربانی جو ان کے بقول ان کی قربانی ہے، اس کے عوض وہ کیا کیا کچھ وصول نہیں کریں گے اگر عمران خان کی حکومت دوبارہ آ جاتی ہے۔ ظاہر ہے ان کے لیے یہ ایک جوا آپ کہہ سکتے ہیں کہ شاید وہ یہ جوا کھیل رہے ہوں کہ اگر اس وقت عمران خان کے خلاف گواہ بن کر پیش ہو گئے تو ممکن ہے کہ کل جب عمران خان کی حکومت آئے تو ان کو پھر اس میں سے آج جو کچھ وہ کر رہے ہیں اس کے عوض ان کو کچھ بھی نہ ملے۔ ان سب باتوں سے قطع نظر ایک بات تو طے ہے کہ ملک ریاض نے بہت پیسہ بنایا ہے، بہت پیسہ بنایا ہے۔ اس وقت صرف بحیرہ ٹاؤن میں، کراچی کی میں بات کر رہا ہوں، صرف بحیرہ ٹاؤن کراچی سے انہوں نے جو پلاٹس بیچ کے 16 ارب ڈالر سے زیادہ پیسہ کما لیا۔ جی ہاں، آپ نے درست سنا۔ آپ کیلکولیٹر نکالیے، اسے پاکستانی روپیز میں کنورٹ کیجئے، کیلکولیٹر بیچارہ بھی معافی مانگ لے گا، اس کو اندازہ نہیں ہوگا کہ یہ کتنی رقم ہے روپیز میں۔ بہت پیسہ ہے، بہت بڑی رقم ہے۔ ظلم کیا ہے، زیادتی کیا ہے، یہ تمام پیسہ وہ باہر لے گئے، وہ پاکستان میں پیسہ بھی اپنا نہیں رکھتے۔ کاروبار وہ سارا پاکستان میں کرتے رہے ہیں اب تک، اب انہوں نے دبئی میں کچھ لانچ کیا ہے، پیسہ انہوں نے کمایا سارا یہیں پہ، رکھتے وہ باہر ہیں۔ یعنی اس ملک پر ان کو اتنا بھی اعتماد نہیں ہے کہ وہ اپنا سرمایہ یہاں رکھ سکیں۔ یہ ظاہر ہے یہ ایک تشویش کی بات ہے کہ وہ ایسا کیوں کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایسی بہت سی ان لافل پریکٹسز، جیسے کہ میں نے کہا کہ جس طرح سے انہوں نے لوگوں کی زمینیں ہتھی آئیں، جس طرح سے وہ لوگوں کو رشوتیں دیتے ہیں، اور جس طرح سے ان کا طرز عمل ہے، وہ بھی ملک ریاض کے متعلق بہت منفی باتیں ہیں۔ اس میں اور بہت سی تفاصیل ہمارے پاس ہیں، ہم آنے والے شوز میں ان پر بات کرتے رہیں گے۔ آپ ہمیں ضرور بتائیے گا اگر آپ کا کوئی ایشو اس طرح کا ہے کہ جس میں آپ کا کوئی سوال ہو بحیرہ ٹاؤن سے متعلق، یا آپ کو کبھی اس قسم کی کوئی مشکل پیش آئی ہو، اور ہم نے جیسے کہ آپ کو بتایا کہ ہم نے بحیرہ ٹاؤن کا موقف بھی آپ کے سامنے رکھا کہ ملک ریاض کا یہ کہنا ہے کہ ان پر یہ سختیاں اور یہ دباؤ صرف اس لیے ہے کہ وہ عمران خان کے خلاف گواہی نہیں دے رہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے اس طرح کی کوئی بے قاعدگی نہیں کی جس میں ان کو سزا دی جائے، جبکہ ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ جو کراچی کی بحیرہ ٹاؤن کی زیادہ زمین ہتھیانے کا معاملہ تھا اس میں پہلے ہی سپریم کورٹ نے ان پر جرمانہ کر دیا تھا۔ ظاہر ہے یہ ایک بے قاعدگی تو ہے، اس بارے میں ہم آپ کو مزید بتائیں گے، یہ تفصیل آپ کو اور کہیں نہیں ملے گی، اس لیے اس چینل کو پلیز سبسکرائب ضرور کیجئے تاکہ یہ اور اس طرح کی بہت سی خبریں آپ کو ملتی رہیں۔ خوش رہیے، اپنا خیال رکھیے اور اس چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ اگلے شو میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔